अक्टूबर में एक मरतबा फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP सड़कों पर नजर आई। TLP के पिछले मुजाहिरों की ही तरह इस बार भी तशद्दुद, पथराव, पुलिस के साथ तसादुम, सरकारी और निजी इमलाक पर हमलों के वही मनाजिर जो पाकिस्तान पहले भी कई बार देख चुका है। हाँ, एक बात जो इस बार मुख्तलिफ थी वो ये थी कि इस बार इन मुजाहिरों के खिलाफ एक सख्त क्रैकडाउन किया गया और हुकूमत ने TLP को कलअदम करार देने, उसे बैन करने का फैसला किया। खैर, ये भी कम से कम एक बार पहले हो चुका है। पंजाब की वज़ीर आला के दफ्तर से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया कि हर उस शख्स को गिरफ्तार किया जाएगा जो लोगों को तशद्दुद पर उकसाने, नफरत फैलाने या कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश करेगा। और सूबाई हुकूमत की जानिब से TLP पर पाबंदी लगाने, उसे कलअदम जमात करार देने के लिए वफाकी हुकूमत से सिफारिश की गई है। इसके अलावा पार्टी के रहनुमाओं को एंटी टेररिज्म एक्ट के 4th शेड्यूल की लिस्ट में शामिल किया जाएगा, यानी इनका नाम ऐसे अफराद की लिस्ट में डाला जाएगा जिन पर दहशतगर्दी और फिरकावारियत में मुलव्विस होने का इल्जाम हो। इस तनाजुर में आज सैरबीन में 2 सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। TLP कैसे बनी और यहाँ तक कैसे पहुंची, और क्या पाकिस्तानी रियासत ने आखिरकार TLP को खत्म करने का, उसे डिसमेंटल करने का फैसला कर लिया है। देखिए, मजहबी और सियासी जमातें तो दुनिया के बहुत से ममालिक में होती हैं, उनके हुकूमत और रियासत के साथ ताल्लुकात भी होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में अगर हम इस मजहबी और सियासी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर नज़र डालते हैं तो रियासत के साथ इसका अजीब व ग़रीब सा ताल्लुक़ नज़र आता है। कभी ये एस्टैब्लिशमेंट और मेन स्ट्रीम सियासी जमातों की आंख का तारा तो कभी आंख का कंकर बन जाती है। TLP के एहतजाज को कभी ताकतवर हलकों की जानिब से ऐसी हिमायत हासिल होती है कि हुकूमतें इसके एहतजाज को रोकने के बजाय हाथ जोड़कर मुआहदे करती नजर आती हैं, तो कभी TLP के कारकुनों और रहनुमाओं की बुरी तरह दुर्गत बनाई जाती है। ऐसा महसूस होता है कि उतार चढ़ाव का ये सिलसिला एस्टैब्लिशमेंट और कुछ मेन स्ट्रीम सियासी जमातों की वक्ती ज़रूरतों के हिसाब से चलता है। उरूज ज़वाल के इस खेल में आजकल TLP पर बुरा वक्त है और उसे मैदान से निकाला जा रहा है। आज हम प्रोग्राम में TLP की तारीख और इसके असर रसूख पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन आइए पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि TLP और पाकिस्तानी रियासत का आपस में क्या और किस तरह का ताल्लुक है। ये ताल्लुक एक लिहाज से काफ़ी पेचीदा लेकिन सादा भी है। इसे समझने के लिए हमें चंद साल पहले की एक वीडियो, कुछ तस्वीर और सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट को देखना होगा। आपको 2017 के TLP के मुजाहरे और उसके बाद के ये मनाजिर याद हैं? नवंबर 2017 में इस्लामाबाद और रावलपिंडी के संगम पर वाक़ फैज़ाबाद इंटरचेंज पर TLP ने ख़त्म नबूवत के हलफनामे में मुतनाज़े तरमीम के खिलाफ धरना दिया था। धरने के नतीजे में इस्लामाबाद में निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हुआ था, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें हटाने के लिए ऑपरेशन किया जो नाकाम रहा और TLP की हिमायत में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज और मुजाहिरे शुरू हो गए थे, जिसके बाद फौज की सालसी से ये तनाज़ा एक मुआहदे के नतीजे में ख़त्म हुआ। इस सारे मामले के दौरान सोशल मीडिया पर एक वीडियो नजर आई जिसमें पंजाब रेंजर्स के उस वक्त के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल अजहर नवीद हयात को मुजाहिरीन में लिफाफे बांटते देखा जा सकता है। वीडियो में कहा जाता है कि उन मुजाहिरीन के पास वापसी का किराया नहीं था। वीडियो में जनरल हयात एक बारिश शख्स से कहते हैं, ये हमारी तरफ से तुम्हारे लिए है, क्या हम आपके साथ नहीं हैं? इस मामले को रफा दफा कराने वालों के लिए तो बात वहीं ख़त्म हो गई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस पर नोटिस लेती है और 7 फरवरी 2019 को सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायज ईसा इस धरने के खिलाफ अज खुद नोटिस के फैसले में धरने को ख़त्म कराने के लिए किए जाने वाले मुआहदे को गैर कानूनी और गैर आईनी करार देते हैं। जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपनी जजमेंट में सियासी मामलात में इंटेलिजेंस एजेंसियों के किरदार पर तनकीद की। उन्होंने अपनी जजमेंट में लिखा कि हुकूमत, कानून नाफिज करने वाले इदारे, खुफिया एजेंसीज और फौज का शोबा ताल्लुकात आम्मा अपने दायरे कार में रहते हुए काम करें। उन्होंने आर्मी चीफ समेत अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान को हुक्म दिया था कि वो अपने उन मातहत एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें जिन्होंने अपने हल्फ की
खिलाफ वर्जी करते हुए सियासी अमूर में मुदाखलत की है। इसके बाद अदालत के हुक्म पर बनाए गए हुकूमत के इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट में कहा गया था कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के उस वक्त के DGC मेजर जनरल फैज़ हमीद ने सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से इस मुआहदे पर बतौर सालिस हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात में किरदार अदा किया था, और ऐसा उन्होंने DG ISI और आर्मी चीफ की इजाज़त से किया था। तो बैकग्राउंड ये है, और अब TLP का नाम हालिया दिनों में एक मरतबा फिर मंजर आम पर है। एक मरतबा फिर एहतजाज, हलाकतें और तोड़ फोड़, और एक मरतबा फिर TLP पर पाबंदी की बातें। शायद आपको याद हो, इस जमात को अप्रैल 2021 में भी कलअदम करार दिया जा चुका है। इसके मरकजी रहनुमाओं को जेलों में बंद किया गया, लेकिन TLP के सड़कों पर आने का सिलसिला बंद न हो सका, और आखिरकार सिर्फ 7 माह के बाद ही यानी नवंबर 2021 में हुकूमत ने ये पाबंदी हटा ली और कहा कि ऐसा कौमी मफाद में किया गया है। आइए यहाँ पर इस जमात की तारीख और उन हालात पर एक नजर डालते हैं जो माहिरीन के मुताबिक TLP के क़याम और मकबूलियत में मददगार साबित हुए। जनवरी 2011 में पंजाब के गवर्नर सलमान तासीर को उनके एक गार्ड मुमताज कादरी ने फायरिंग करके हलाक कर दिया। सलमान तासीर तौहीन रिसालत के इल्जाम में गिरफ्तार एक मसीही खातून आसिया बीबी के हक में बात कर रहे थे और पाकिस्तान के ब्लास्फेमी लॉज पर मुसलसल तनकीद कर रहे थे। अदालत ने सलमान तासीर के कत्ल के मुजरिम मुमताज कादरी को सजाए मौत सुनाई, जिस पर अमल दरामद रुकवाने के लिए एक तहरीक शुरू हुई जो TLP के क़याम में मददगार साबित हुई। इस एहतजाजी तहरीक के बावजूद फरवरी 2016 में मुमताज कादरी को फांसी तो दे दी गई, लेकिन रावलपिंडी के लियाकत बाग में उनके जनाजे में लाखों अफराद शरीक हुए। तमाम मुसलमानों के जज्बात को सख्त तरीन ठेस पहुंचाई गई है और हमारे जज्बात मजरूह हुए हैं। मुमताज कादरी की फांसी और उनके जनाजे का इज्तिमा TLP के इर्तिका में एक अहम मोड़ साबित हुआ। इसके बाद 4 मजहबी तंजीमों का इत्तेहाद बना, जिसका नाम तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह रखा गया, और जिसमें अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की तंजीम अंजुमन फ़िदायान ख़त्म नबूवत भी शामिल थी। ये वही खादिम हुसैन रिजवी हैं जिन्होंने फिर अगले साल यानी 2017 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बुनियाद रखी। 2017 में अपने क़याम के बाद TLP मुसलसल खबरों में रही है। शायद आपको 2018 में पाकिस्तानी निजात अमरीकी इकोनॉमिस्ट आतिफ मियाँ याद हों, जो कि अहमदी हैं और जिनको TLP की मुखालफत की वजह से PTI हुकूमत में शामिल नहीं किया गया। फिर उसी साल तौहीन मजहब के केस में आसिया बीबी की रिहाई के खिलाफ धरने और फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रों के खिलाफ 2020 में होने वाले मुजाहरे, हर बार TLP का नाम सामने आता रहा। 2020 में खादिम हुसैन रिजवी की वफात के बाद से उनके बेटे साद रिजवी ने पार्टी की क़यादत संभाली हुई है। TLP की सियासत और सरगर्मियों पर नज़र रखने वाले मुबस्सरीन और सहाफ़ियों के मुताबिक इस जमात के वजूद में आने, मकबूलियत और असर रसूख में इजाफे के साथ पाकिस्तान में तौहीन मजहब के इल्ज़ामात और ऐसे वाक़यात में इजाफा हुआ है जिसमें बेकाबू हुजूम के हाथों लोगों की हलाकतें हुई हैं। मसलन इसी साल अप्रैल में कराची में अहमदियों की एक इमारत पर सैकड़ों अफराद के हमले के दौरान एक अहमदी शख्स लईक अहमद चीमा को मार मार कर हलाक कर दिया गया। पुलिस ने जो केस रजिस्टर किया उसके मुताबिक वो हुजूम तहरीक लब्बैक के कारकुनों और हामियों का था। पुलिस के मुताबिक इस वाक़े में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 15 कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, जिनमें एक मुंतखब यूनियन काउंसिल का चेयरमैन भी शामिल था। फरवरी 2023 में सूबे पंजाब के इलाके ननकाना साहब में एक हुजूम ने पुलिस स्टेशन पर हमला करके तौहीन मजहब के इल्जाम में हिरासत में लिए जाने वाले वारिस अली नामी शख्स को जबरदस्ती बाहर निकाला और हलाक कर दिया। पुलिस के मुताबिक 800 लोगों के खिलाफ FIR काटी गई, 75 से ज्यादा को गिरफ्तार किया गया, जिनमें 10 TLP के कारकुन भी शामिल हैं और इनमें TLP के ऐसे कारकुन भी शामिल हैं जिन्होंने मुबैना तौर पर मसाजिद से ऐलान करके लोगों को उकसाया। कई वाक़यात में हमलावर TLP की हिमायत में या वो नारे लगा रहे थे जो TLP के कारकुन लगाते हैं। हमने हुजूम के हाथों हलाकतों के ऐसे वाक़यात और TLP के खिलाफ मौजूदा ऑपरेशन के बारे में पार्टी का मौक़िफ़ जानने के लिए TLP से राब्ता किया और उन्हें ये सवालात भेजे। TLP की जानिब से इन सवालों के जवाबात हमें अभी तक मौसूल नहीं हुए हैं। यहाँ एक सवाल जहन में ये भी आता है कि माजी में जब TLP पर पाबंदी लगी थी, क्या उस वक्त पाबंदी से TLP और उसकी सरगर्मियों पर कोई फ़र्क पड़ा था? हमारे साथी रूहान अहमद TLP को काफ़ी करीब से कवर करते रहे हैं। तो 2021 की पाबंदी की आपने बात की, उस वक्त और इस वक्त की पाबंदी में जो बुनियादी फ़र्क मुझे नज़र आ रहा है वो ये था कि उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी मरकज़ में और पंजाब में भी,
لیکن جو حکومتی ادارے تھے وہ تمام ادارے ایک پیج پر نہیں تھے اس پابندی کے حوالے سے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ پابندی لگ گئی تھی اور جب یہ ہٹائی گئی ہے اس وقت ٹی ایل پی اپنا ایک کراؤڈ اکٹھا کر کے اسلام آباد کی طرف مارچ کر رہی تھی اور وہ پنجاب میں اپنے کارکنان کو جمع کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی. اور تحریک لبیک کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ صرف پاکستان تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ یہ برطانیہ اور فرانس سمیت یورپ کے کئی ممالک تک پھیل چکا ہے. یہاں برطانیہ میں کمیشن فار کاؤنٹرنگ ایکسٹریمزم کے لیے تیار کی جانے والی ایک رپورٹ میں تحریک لبیک کو برطانوی معاشرے کے لیے خطرہ قرار دیا گیا ہے. مارچ 2024 کی اس رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ برطانیہ میں توہین مذہب سے متعلق ایکٹیوزم یا سرگرمیاں زور پکڑ رہی ہیں اور زیادہ منظم ہو رہی ہیں. تو اب 2021 کے بعد جب ایک بار پھر ٹی ایل پی پر پابندی کے فیصلے کی بات ہو رہی ہے تو کیا اس سے ٹی ایل پی پر کوئی فرق پڑے گا؟ جب آپ پر پابندی لگ جاتی ہے تو اس کے بعد آپ جلسے جلوس نہیں کر سکتے, آپ جو ہے وہ چندہ اکٹھا نہیں کر سکتے. اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹی ایل پی ایک بار پھر سڑکوں پر آنے کے قابل رہتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پابندی نے اپنا کام نہیں کیا. ٹی ایل پی کی اسٹریٹ پاور ماضی کے مقابلے میں اب اتنی نہیں ہے. جو ہم نے ابھی دیکھا جو غزہ کے حوالے سے ان کا مارچ تھا, اس کا بنیادی فرق جو مجھے نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ ٹی ایل پی کی جو طاقت ہے وہ اس کے نعروں سے اور اس کے منشور سے جڑی ہے, اور ان کی سیاست جو ہے وہ ہمیشہ اس بات کے گرد گھومتی رہی ہے کہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم توہین مذہب یا توہین رسالت کے خلاف کھڑی ہوئی دیوار ہیں. اگر ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ کوئی کراؤڈ اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو جائیں, لیکن جب تک ان کے پاس کوئی ایسا موضوع نہیں آتا جن پر وہ اپنی سپورٹ بیس کو دوبارہ اکٹھا کر سکیں, تب تک میرا نہیں خیال کہ وہ اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کر سکیں گے. اگر آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ٹی ایل پی کا قیام ہی ایک احتجاجی تحریک کے نتیجے میں ہوا تو یہ بات بھی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ٹی ایل پی عموماً مظاہروں اور احتجاج کے ذریعے ہی اپنا کام کیوں کرتی ہے, اور آج تک اکثر یہ احتجاج حکومت کے ساتھ ایگریمنٹس اور معاہدوں پر ختم ہوئے ہیں. نومبر 2017 میں ٹی ایل پی نے اپنا پہلا بڑا احتجاج کیا, جس کے بعد حکومت کے ساتھ معاہدہ ہوا اور سپریم کورٹ نے اس معاہدے کو سیاست میں فوج کی مداخلت قرار دیا. اس کا ذکر ہم پروگرام میں پہلے کر چکے ہیں. اس کے بعد اپریل 2018 میں ٹی ایل پی نے 12 روز تک احتجاجاً پنجاب کی بڑی سڑکیں بند کر دیں. اس بار بھی بات حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان اگریمنٹ پر ختم ہوئی, اور اس کے بعد تقریباً ہر سال احتجاج اور معاہدے ہوتے رہے. اتنے سارے اگریمنٹس کے بعد اب جو یہ بظاہر کریک ڈاؤن ہوا ہے, کیا یہ ریاست کی پالیسی میں ایک بڑی تبدیلی کی طرف اشارہ ہے یا پھر یہ وہی پکچر ہے جو ہم پہلے دیکھ چکے ہیں؟ میں نے یہی سوال لاہور میں سیاسی امور کے تجزیہ کار احمد اعجاز سے پوچھا. ریاست اپنی پالیسی میں تبدیلی لا رہی ہے اور اس کریک ڈاؤن میں بہت واضح اشارے ہمیں دکھائی دیے ہیں. جو گزشتہ ان احتجاجوں میں ہم دیکھتے تھے کہ پولیس جو ہے وہ پیچھے کی طرف چلی جاتی تھی یا یکسو نظر نہیں آتی تھی. اس کی صاف ظاہر کہ بہت ساری وجوہات تھیں, جیسا کہ اگر ریاست کے کسی بھی موقف میں متزلزل ہوتی ہے ریاست تو نیچے حکومت متزلزل ہوتی تھی, پھر اس پر عمل کرنے والے جو ادارے جیسا کہ پولیس کا ادارہ ہے وہ بھی متزلزل ہوتے تھے. تو اس دفعہ ایسا لگ رہا تھا کہ پالیسی اوپر سے لے کر نیچے تک وہ اس میں کوئی وہ غیر متزلزل ہے, اس لیے ہمیں اس میں بہت کلیئرٹی نظر آتی ہے. اور حکومتی جو عہدیداران ہیں جو انہوں نے بیانات دیے میڈیا پر آ کر, تو ان میں یہ ہمیں واضح طور پر ان کے ہاں کلیئرٹی نظر آتی تھی, اور یہ جو کلیئرٹی ہے یہ ریاست کی پالیسی میں تبدیلی کی طرف اشارہ کر رہی ہے. پاکستان میں 2018 کے بعد اور بالخصوص 2022 میں جو ایک نیا ہائیبرڈ نظام جو تشکیل پایا ہے, اس میں کسی بھی پریشر گروپ کی اب ریاست کو ایسا ضرورت نہیں رہی جیسا کہ اس کی ماضی میں ضرورت رہتی تھی. ٹی ایل پی کا معاشرے میں ملکی سیاست میں اثر و رسوخ پچھلے 2 عام انتخابات میں بھی نظر آیا ہے. 2024 کے الیکشنز میں ٹی ایل پی کو پاکستان بھر میں تقریباً 29 لاکھ ووٹ ملے, جو 2018 کے الیکشن سے تقریباً 7.5 لاکھ زیادہ تھے. گیلپ سروے کے مطابق 2024 کے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف اور اس کے آزاد حیثیت سے لڑنے والے امیدواروں کو 1.80 کروڑ سے زیادہ ووٹ ملے اور مسلم لیگ نون کو تقریباً 1.40 کروڑ ووٹ ملے. سوال یہ ہے کہ ٹی ایل پی کے جو 29 لاکھ ووٹ تھے اور جن میں سے 30,000 ووٹ تو صرف اسلام آباد کے لوگوں نے دیے تھے, ٹی ایل پی کے ان ووٹوں نے ان قوتوں کی کیسے مدد کی جو انتخابات کو مینیپولیٹ کرنا یا ان پر اثر انداز ہونا چاہتے تھے؟ اس وقت چونکہ انتخابات میں 1.5-2 سال رہ گئے تھے تو پی ٹی آئی کی اس وقت کی حکومت کے دماغ میں کہیں نہ کہیں یہ بات تھی کہ یہ جو پابندی ہے ٹی ایل پی پر
وہ ان کو سیاسی نقصان پہنچا سکتی ہے انتخابات میں. اور اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ 2018 کے انتخابات جب ہو رہے تھے تو اس وقت نون لیگ کی حکومت نون لیگ جو تھی وہ زیر آتاب تھی, اور ان کے رہنما ہمیں جلسوں اور جلوسوں میں اور پرائیویٹ کنورزیشنز میں یہ بتایا کرتے تھے کہ ٹی ایل پی کو ان کا ووٹ بینک تقسیم کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ 2021 میں ٹی ایل پی پر بین لگنے اور پھر صرف 7 ماہ بعد ہٹائے جانے کے بعد ٹی ایل پی کو ملک کے سیاسی منظرنامے میں کسی حد تک ایک اہم سٹیک ہولڈر بننے کا موقع ملا. ٹی ایل پی صرف اپنے حامیوں کے لیے ہی نہیں بلکہ مین سٹریم سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کے لیے بھی اہم ہو گئی. خاص طور پر پنجاب میں کئی حلقوں میں ٹی ایل پی اپنے چند ہزار ووٹوں کی وجہ سے مین سٹریم پارٹیز کی ناکامی یا کامیابی کا سبب بننے لگی. 2024 کے انتخابات سے پہلے عمران خان کی پی ٹی آئی کی طرف سے ٹی ایل پی کے ساتھ الائنس یا اتحاد کی بات ہوئی. پی ٹی آئی کے سینیٹر اعجاز چودھری نے سعد حسن رضوی سے ملاقات کی, حالانکہ دیگر رہنما اس سے انکار کرتے رہے. مختلف الیکشنز میں پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کی ٹی ایل پی کے ساتھ مقامی سطح پر انڈرسٹینڈنگ ہوتی رہی ہے. اس سب سے پاکستانی سیاست کے بارے میں جو بات واضح ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستانی سیاسی جماعتیں معاشرے کو ڈی ریڈیکلائز کرنے کی بات تو کرتی ہیں, لیکن انتخابات میں ووٹ جیتنے کے لیے اکثر ریڈیکل گروپس کا سہارا بھی لیتی ہیں. جہاں تک ٹی ایل پی کی مقبولیت کا سوال ہے, اس بین سے اس پر کیا اثر پڑے گا, اور کیا اس وقت ٹی ایل پی کی انتخابی مقبولیت اور اسٹریٹ پاور اتنی ہے کہ وہ اس بین سے کسی طرح نمٹ سکے؟ دیکھیے, یہ جماعت جو ہے یہ بطور مذہبی جماعت کے یا بطور سیاسی جماعت کے اس کی جو تشکیل ہے یا اس کی جو بنیاد ہے وہ ایک دہائی کے اندر کی باتیں ہیں. ایک دہائی میں یہ جماعت بن رہی ہے. اس سے پہلے ان کے جو مرکزی جو لیڈر تھے وہ زیادہ نمایاں نہیں تھے, یعنی کہ جو ان کی اپنی مقبولیت تھی یا اس جماعت کی جو مقبولیت تھی وہ کسی آرگینک طریقہ کار کے تحت نہیں تھی, ایک سماجی ارتقاء کے نتیجے میں نہیں تھی, وہ صاف ظاہر ہے کہ پیدا شدہ تھی. جو مقبولیت یا جو ضرورت کے تحت پیدا چیزیں ہوتی ہیں وہ ان کو معاشرے میں پنپنے کا نہ تو وقت ملتا ہے, نہ وہ اس کی ضرورت محسوس کرتی ہیں. اس طرح کی جماعتیں جیسے جیسے ہماری ریاست نے ضرورت کے تحت مختلف جماعتوں کو اپنی پراکسی کے طور پہ استعمال کیا, پھر جب اس پراکسی کی ضرورت نہ رہی تو اس جماعت کا اختتام ہم نے بہت جلدی کے ساتھ دیکھا ہے اور بہت بے دردی کے ساتھ دیکھا ہے. ہمارے ہاں یہ خیال کرنا کہ ایک سیاسی جماعت کوئی اپنی روٹس بنا چکی ہوگی, اس نے 30 لاکھ ووٹ لے لیے یا اس نے پچھلے الیکشن میں 20-22 لاکھ کے قریب ووٹ لیے تو وہ کوئی 10-20-25 ہزار لوگوں کو باہر نکال سکے گی, تو یہ وہ لمحے پر منحصر ہوتا ہے. اگر وہ لمحہ اس کی ریاست اگر اس کے سرپرستی نہ کرے تو میرے خیال میں ایسا لوگ نہیں نکلے. پروگرام کے آغاز میں ہم نے 2 سوال پوچھے تھے. پہلا سوال تھا کہ تحریک لبیک پاکستان کیسے بنی اور یہاں تک کیسے پہنچی. اس کا جواب کسی حد تک واضح ہے. آج پروگرام میں ہم نے ان حالات کو سمجھنے کی کوشش کی جن سے اس جماعت کو طاقتور بننے میں مدد ملی. اس جماعت کی کچھ گروتھ آرگینک تھی, لیکن کس طرح طاقتور حلقوں کے وقتی اہداف نے ٹی ایل پی کو شہروں کو مفلوج کرنے کی صلاحیت دی اور اس کے اثر و رسوخ کو نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر تک پہنچا دیا ہے. اسی پہلے سوال کا جواب دوسرے سوال سے کسی حد تک کنیکٹڈ ہے کہ کیا پاکستانی ریاست نے آخرکار ٹی ایل پی کو ختم کرنے کا, اسے ڈسمینٹل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ اگر ماضی کو دیکھا جائے تو ایسا مشکل نظر آتا ہے. سیاسی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ٹی ایل پی کے ساتھ تعلقات اس سارے معاملے کو کمپلیکیٹ کرتے ہیں. اور دیکھیں, اصل بات تو یہ ہے نا کہ سیاسی یا مذہبی جماعتوں کو بنانا اور ختم کرنا عوام کا اختیار ہونا چاہیے. جب ایسا نہیں ہوتا اور ان جماعتوں کو اداروں, سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈاز اور مفادات کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو پھر حالات پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے. پاکستان کے مقتدر حلقوں کے لیے اس میں شاید یہی سبق ہے.